बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान हुमार सलान। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। आपको खबर बताएं कि एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने नून लीगी रहनुमा इसहाक डार को शरीक मुल्ज़िमान समेत आमदन से ज़ायद असासाजात केस में बरी कर दिया है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में इसहाक डार के खिलाफ आमदन से ज़ायद असासाजात केस की जो समाअत हुई उसमें नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि इसहाक डार के खिलाफ करप्शन सबूत नहीं, केस मज़ीद नहीं चलाया जा सकता है। ज़रा इस पर मबनी अपने बुनियादी सवाल को उठाते हैं, अपने मेहमानों के सामने रखते हैं। एहतसाब अदालत ने जो फैसला सुनाते हुए कहा कि नैब बयान की रोशनी में अब ये रेफरेंस ख़त्म किया जा रहा है। जब सबूत ही मौजूद नहीं थे तो फिर इसहाक डार के ख़िलाफ़ केस क्यों बना था, और अब नैब का ये मौक़िफ़ जो चेंज हो गया है इस पर हमारे मेहमानों का क्या कहना है, उन्हीं से जान लेते हैं। जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद है तारुफ पर आते हैं, बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। चेयरमैन तहरीक जवानान पाकिस्तान अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सर खुशामदीद कहना चाहेंगे। इकोनॉमिस्ट मलिक बोस्तान साहब हमारे साथ मौजूद है, सर आपको भी प्रोग्राम में वेलकम करेंगे। सीनियर एनालिस्ट असद खरल साहब ने हमें ज्वाइन किया, सर आपको भी प्रोग्राम में वेलकम करना चाहेंगे। अब्दुल्ला गुल साहब, क्या आपको वाकई ऐसा लगता है कि इसहाक डार के साथ जो खिलाफ उनके करप्शन केसेस की समाअत हुई है आज, ये केसेस जब नैब ये मौक़िफ़ कह रहा है कि उनके खिलाफ सबूत ही नहीं है, ये सिर्फ जो है वो इंतकामी बुनियादों पर थे, सियासी बुनियादों पर बनाए गए थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक ताल्लुक है कि तो हम सब जानते हैं कि जो वो आम ज़्यादा है और मुल्क में भी हैं, बैरून मुल्क भी हैं, दुबई में, यूके के अंदर किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। इसका मतलब है कि ज़ाहिर है पैसे पाकिस्तान से ही बनाए गए हैं। लेकिन अफ़सोस की बात यह है कि हमारा जो निज़ाम है, और मेरा ख्याल है कि जो पिछली हुकूमत थी पीटीआई की, उसने बहुत जल्दी में कुछ मुकदमात कायम किए थे और उनको जो है वो वही जो बातें अब हम देखते हैं सियासतदानों की जानिब से जब आती हैं कि जी हमारे ऊपर तो जो है वो सिर्फ और सिर्फ टारगेट किया गया और हमें इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया गया, उसमें कई हद तक सदाकत भी है और वो आज भी हो रही है। यानी कि जो केस है, आप जब तक उसके ठोस शवाहिद नहीं देंगे, उसके बाकायदा नाकाबिले तरदीद सबूत नहीं देंगे जो कि इकट्ठे किए जा सकते थे, क्योंकि हुकूमत के पास मुख्तलिफ एजेंसियां होती हैं, उसके पास इंटेलिजेंस एजेंसीज होती हैं, उसके पास एफआईए जैसा इदारा मौजूद है, उसके पास इंटेलिजेंस ब्यूरो जैसा इदारा मौजूद है, उसके अपनी जो मामलात होते हैं वो इतने वसी होते हैं हुकूमत के हाथ कि जिसका कोई अंदाजा नहीं। तो मेरा ख्याल है कि उस टाइम पे जो जल्दबाजी के अंदर जो है काम किया गया और उसको नतीजा जो है वो आज ये निकला कि बावजूद इसके अंदर किसी को शक नहीं है कि आमदन से ज्यादा असासे हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है वो कोई सबूत नहीं है। यानी कि अदलिया का काम देखे ना, कानून के एम्बिट में ही रह के जाना पड़ेगा। साहब, आपको नहीं लगता इस तरह से नैब के किरदार पर सवालिया निशान उठता है कि जब आपके पास सबूत ही मौजूद नहीं तो फिर आपने इतनी हाइप क्यों क्रिएट की, फिर क्यों केसेस बनाए? नैब का तो वजूद ही नहीं होना चाहिए किसी मुहज़्ज़ब मुआशरे के अंदर। नैब जैसे इदारे एग्जिस्ट नहीं करते, ये हमारी कौमी उसके ऊपर बोझ हैं। पहली बात है कि नैब को प्ली बार्गेन का कौन इजाज़त दे सकता है, जबकि ये रियासत के पैसे हैं, पाकिस्तानी कौम के हैं, आपके हैं, मेरे हैं, नाजरीन के हैं। इसका किसी को ये नहीं कहा जा सकता कि आप 25% जो है आपको माफ़ कर दिया जाता है और आप हमारे साथ तय कर लें। ये पहली बात है कि ये गलत है। दूसरी बात ये है कि अदालत जब मौजूद है किसी भी मुल्क के अंदर, जब अदलिया का निज़ाम मजबूत है और वो काम कर रहा है, तो फिर नैब जैसा इदारा तो सवाए पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन और अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करना। इसी वजह से पीडीएम की हुकूमत जो थी, आपको याद है कि पीडीएम की हुकूमत का तमाम जोर नैब को और उनके केसेस खत्म करने के अंदर मौजूद था। आज वो नजर आ गया आपके सामने। अभी आप मियां साहब की वापसी देख लें कि किस तरीके से उनको रिलीफ मिला गया, तो कभी ऐसी कोई मिसाल मौजूद नहीं है। और दूसरी तरफ जो है वो आपने अभी इसहाक डार साहब का भी देख लिया। अभी तो आपने बहुत कुछ देखना है। तमाम लोग मासूम हैं, तमाम लोग जो है फरिश्ता है, सिर्फ आप हैं जो है वो करप्ट हैं, मैं करप्ट हूं, हमारे नाज़रीन करप्ट हैं, पाकिस्तान की गरीब कौम करप्ट है, बाकी ये सब हाजी हैं। इन सब को साथ साथ खून भी माफ है, पाकिस्तान की दौलत भी माफ है, पाकिस्तान का लूटना खसूटना सब माफ। ठीक हो गया सर, आपका ओपिनियन आ गया। असद खरल साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? यकीनन नैब का किरदार तो सवालिया निशान है ही, लेकिन अब जो फ़ायदा इसहाक डार को हो गया है, क्या इससे मुल्क को कोई फ़ायदा होगा या सिर्फ नून लीग के लिए ये सूदमंद होगा ये फैसला?
دیکھیں بدقسمتی اس کو کہہ لیں یا خوش قسمتی کہیں کچھ لوگوں کے لیے اور ملک کے لیے اس کو بدقسمتی کہا جا سکتا ہے کہ یہی نیب جو ہے اسی نیب نے یہ کیسز بنائے ہیں. اسی نیب نے یہ پوری قوم کو بتایا ہے کہ انہوں نے نجائز ذرائع سے نجائز آمدن ذریعہ آمدن سے انہوں نے یہ اثاثے بنائے اور اسی نیب نے انکوائری کی, اسی نیب نے انویسٹیگیشن کی, اسی نیب نے ایویڈنس لایا, اسی نیب نے انکوائری سے انویسٹیگیشن میں کنورٹ کیا, پھر اس کو ریفرنس میں لے کر عدالتوں میں گیا. اب آپ دیکھیں کہ بلتا ہے رنگ آسمان کیسے کیسے وہی نیب جو ہے اب عدالتوں میں جا کے وہ آپ کو کیسا نظر آئے گا کہ جناب یہ تو کیس بنتا ہی نہیں تھا. بھئی اگر کیس بنتا ہی نہیں تھا تو آپ نے پوری قوم کے پیسے اور وسائل اور ریسورسز جو ہے وہ ضائع کیوں کیے؟ آپ نے ایک بے گناہ آدمی کو کیوں اس طرح وکٹمائز کیا؟ کیا آپ کسی کے اعلی کار بنے ہوئے تھے؟ کیا آپ نے موٹیویٹڈ کیسز بنائے؟ کیا آپ نے یہ جھوٹے کیسز بنائے؟ اور اگر یہ آپ مانیں گے آپ کے یہ کیسز جھوٹے تھے تو پھر وہ چیئرمین نیب سے لے کر اس کے انویسٹیگیشن افسر اور پروسیکیوٹر تک ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. اگر کوئی ادارہ کسی بندے کو ایک بلا جواز غلط کیس بناتا ہے کیا ان کا بھی کوئی حساب نہیں ہونا چاہیے؟ یہ تماشا ہے کہ ٹھیک ہے جی 2-4 سال کا کیس بنا لیا, جب دوسری حکومت آئی تو وہی ادارہ جو ہے وہ یو ٹرن لے کے دوسری طرف ہو جاتا ہے, تو نہ اس کو عدالتیں پوچھتی ہیں نہ اس کا کوئی محاسبہ ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک یہ سلسلہ جاری رہے گا نہ تو کسی طاقتور بندے جو ہے ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جا سکے گا, نہ کسی ریکوری ہوگی اور نہ یہ کبھی بھی منطقی انجام تک پہنچیں گے. اور اگر یہی سلسلہ آنکھ بجولی آپ نے کھیلنی ہے تو بہتر ہے اس کے اداروں کو بند کر دیا ہے. ایسے خواہ مخواہ یہ سفید ہاتھی بن کے قوم پر ان بوجھ ہی بننا ہے. دیکھیں 30 سال سے ہم زرداری اور نواز شریف کے کیسز کے حوالے سے یہ سن رہے ہیں خبریں اور انویسٹیگیشن انکوائریز اور ہائی لائٹ چیزیں ساری ہوتی ہیں, کیسز جاتے ہیں, لیکن جب وہ منطقی انجام تک پہنچنے لگتے ہیں حکومتیں جو ان کی مخالف ہوتی ہیں یا جو ان کی حکومتیں جب نہیں ہوتی ان کے دور میں وہ کیسز بڑے ایکٹیولی چلتے ہیں, اور جب ان لوگوں کی حکومتیں آتی ہیں تو وہ کیسز بند ہو جاتے ہیں. ادارے وہی ہوتے ہیں, وہی انویسٹیگیشن, وہی چیزیں, وہی ایویڈنس, وہ ایک دم سے وہ زیرو ہو جاتی ہیں. سر کیا آپ کو لگتا ہے اس کی وجہ سے جو ہے جو فیصلہ سامنے آیا ہے نواز شریف کے لیے بھی یہ فائدہ مند ہوگا آنے والے کیسز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو؟ یہ نواز شریف کے لیے, اسحاق ڈار کے لیے, زرداری صاحب کے لیے اور ان کے جتنے بھی یہ 30 سال سے جو حکمران رہے ہیں یہ دونوں پارٹیاں پیپلز پارٹی اور نون لیگ, ان کے سارے لوگوں کے لیے بینیفٹس ہوں گے. اور ملک کو جو اربوں روپے انہوں نے لوٹے ہیں, جو کیسز بنے تھے, جو آ سکتے تھے, جو امکان تھا, جو امید تھی, اب وہ میرا خیال ہے وہ امید جو ہے اس کو بھی ہمیں کچھ فہمی کا جو ہے شکار ہم تھے اس کو ہمیں نکال دینا چاہیے ذہن سے, کیونکہ ان لوگوں کے خلاف کبھی بھی پاکستان میں کبھی بھی ان کے لیے قانون جو ہے وہ حرکت میں نہیں آئے گا, ان سے کبھی ریکوریاں نہیں ہوں گی, ان کے خلاف کبھی بھی جو ہے ان کے کیسز کو جو ہے منطقی انجام تک نہیں پہنچایا جائے گا. تو بہتر ہے انفرٹائل ایکسرسائز کی بجائے کہ ٹھیک ہے آپ نے این آر او پہلے بھی ان لوگوں کو ملتا رہا, اب بھی مل رہا ہے, اور یہ تو پہلی دفعہ نہیں ہو رہا, ہر 5 سال بعد یہی تماشا لگتا ہے کیسز بن رہے ہیں, اب کیسز بند ہو رہے ہیں, پھر کیسز کھول رہے ہیں, پھر کیسز ری اوپن ہو جاتے ہیں, پھر کیسز بند ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا اسد کھرل صاحب, آپ کا اوپینین بھی آگے. ذرا ہم ملک بوستان صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں. ملک صاحب, جیسے ابھی نیب کے وجود کی بات ہو رہی ہے, نیب کے کردار کی بات ہو رہی ہے, اتنے وسائل, اتنے جو ہے وہ لوگوں کا ٹائم بھی جو ہے ضائع ہوتا ہے جب کیسز بنتے ہیں. کچھ اگر ہم کاروباری حضرات کی بات کر لیں تو وہ بھی یہی شکوہ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ نیب کا کام صرف جو ہے وہ لوگوں کی ٹوپیاں اچھالنا ہے. آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اس میں تو ذرا برابر شک نہیں ہے, اس کو سیاسی ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا, ایسی تلوار ہے جس نے پاکستان کی معیشت کو بھی تباہ کر دیا. اگر یہ دیکھا جائے جتنے بھی مقدمے گورنمنٹ کا کتنا خرچہ ہوا ہوگا سیکورٹی کے اوپر, ججوں کے اوپر, لانے جانے میں پتہ نہیں کروڑوں روپے انویسٹیگیشن میں خرچ دیے, باہر کوئی نکلا کھودا پہاڑ تو نکلا چوہا, کس میں سے کوئی کیس ابھی تک ثابت نہیں ہو سکا. تو یہ تو پریکٹس ہی بند ہونی چاہیے. اس میں اگر یہ ہوا ہے لوگوں نے جیلیں بھی کاٹی, ثابت کچھ نہیں ہوا, اس کے بعد بیوروکریٹ جتنی بھی بیوروکریسی اتنی خوفزدہ ہو گئی ہے کہ وہ کام ہی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں جی ہم نے اس کو ہاتھ بھی نہیں لگانا اس کام کو, کیونکہ اس کا نیا والا کیس بن جائے گا. تو یہ پاکستان کی بیوروکریسی, پاکستان کا دماغ ہوتا ہے, وہ بڑی بڑی پالیسی لیتے ہیں, منسٹر تو آتے جاتے رہتے ہیں, نہ ان کو اتنا پروفیشنل ہوتے ہیں. اگر کوئی بجلی کا وزیر ہے تو اس کو بجلی کے بارے میں کوئی پتہ نہ, کوئی اگر کوئی کسی معدنیات کا ہے تو اس کو گیس کا کوئی پتہ نہیں, نہ ان کے پاس نالج ہوتا ہے, نہ کوئی پریکٹس ہوتی ہے. بیوروکریٹ جو ہوتا ہے وہ ایک پورے پروسیس سے گزر کے جب مقام تک پہنچتا ہے تو اس کے خلاف جب کیس بنتا ہے تو نتیجہ وہی ہوتا ہے, پاکستان کی اکانومی جو ہے ریورس گیئر لگ گیا ہے. اب جا کے جو ہے یہ حکومت جو ہے میں سمجھتا ہوں کوئی چینجنگ کرنا چاہتی ہے اور ضرورت بھی ہے اس وقت,
اس کو جو پوری دنیا میں سر جس دیکھو طرح آپ کرپشن بات کے کریں جتنے حکومت بھی چینجنگ کرنا چاہتی ہے، چینجنگ کی ضرورت بھی ہے، تو آپ نہیں سمجھتے ایسے ادارے جو صرف اور صرف وقت ضائع کر رہے ہیں، معاشی نقصان جو ہے وہ کریٹ کر رہے ہیں یا معیشت پر ایک بوجھ بن کر رہ گئے ہیں، ان کو ختم ہونا چاہیے، ان کو بند ہونا چاہیے؟ بالکل نیب کو تو خاص طور میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ جو ہے کوئی پلی بار کہنے والی ایسی بس اسی سے ان کی ریکوری، اور تو کہیں ریکوری نہیں ہوتی ان کی. کوئی ایسا اکاؤنٹ فریز نہیں ہوا کسی ایسے باہر ملک جا کے، حالانکہ قانون ہے پوری دنیا کے لا بن چکا ہے اینٹی منی لانڈرنگ کا، پورے دنیا فائدہ بھی اٹھا رہی ہے. اگر کسی بھی ملک کا شہری کسی باہر ملک میں جا کے کوئی جائیداد بینک بیلنس بناتا ہے، پراپرٹی بناتا ہے، تو ہمارا ملک اس کو اپیل کر سکتا ہے کہ اس کی جو ہے منی ٹرائل لے. اگر وہ منی ٹرائل نہیں دے پاتا تو وہ پیسہ پاکستان کو واپس مل جاتا ہے. 190 ملین کا سامنے مثال آپ کے سامنے موجود ہے. ملک ریاض صاحب کو جو تھا وہ 109 ملین پاؤنڈ جو اسی قانون کے تحت واپس آئے تھے. ایسا کبھی ہی ہے بھی سر. حکومت کو لیے ابھی اس میں حکومت کو جو ہے میں سمجھتا ہوں ایک ٹیسٹنگ کیس ہے. جتنے بھی باہر لوگوں کی پراپرٹی ہیں ان کو جو ہے منی ٹرائل مانگے، اگر وہ نہیں دیتے تو پاکستان کو واپس مل جائے، اس سے فائدہ اٹھائے. ایسا ہی ہے سر، آپ کا اوپینین آ گیا. ذرا ہم اس سوال کے حوالے سے پبلک پول کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. کیا واقعی اسحاق ڈار کے خلاف کرپشن کیسز صرف سیاسی بنیادوں پر بنائے گئے تھے؟ 67% کو ایسا ہی لگتا ہے، جبکہ 33% ایسا نہیں مانتے ہیں. ایک بریک کی جانب بڑھیں، اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. بڑھیں گے آج کے دوسرے ٹاپک کی جانب، اور آپ کو بتائیں کہ آج پاکستان سٹاک ایکسچینج میں برسوں بعد بہت تیزی دیکھنے میں آئی ہے. سٹاک ایکسچینج میں 660 پوائنٹس کی تیزی آئی، جس کے بعد 6 سال کے بعد 100 انڈیکس 51,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا ہے. ماہرین کی جانب سے اگر ان کی رائے کی بات کریں تو مختلف اوپینینز آ رہے ہیں. کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ سرمایہ کار جو ہے وہ اب اچھے وقت کی امید لگائے ہوئے ہیں، اب مارکیٹ میں بہتری آ رہی ہے، معیشت کی بحالی جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے. کچھ لوگ اس کو نواز شریف کی واپسی سے بھی ایسوسیٹ کریں. ذرا اپنے مہمانوں کی جانب بڑھتے ہیں، ان سے جانتے ہیں ان کا کیا اوپینین ہے. انہیں کیا لگتا ہے یہ جو 100 انڈیکس میں تیزی آئی ہے، یہ جو نفسیاتی حد عبور کر گیا ہے، ابھی جو بتایا جا رہا ہے کہ 51,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا 100 انڈیکس، اور 6 جو ہے وہ سال کے بعد یہ نوبت آئی ہے، یہ بحالی آئی ہے، یہ بہتری آئی ہے. اس پر ہمارے ماہرین کا کیا کہنا ہے، ذرا ان سے جان لیتے ہیں. ملک بہستان صاحب، پہلے تو آپ ہمیں بتائیے گا یہ جو ہم نے خوش آئند بات ابھی ڈسکس کی ہے، آنے والے وقت میں معیشت کی بحالی کیسے دیکھ رہے ہیں، اور کیا یہ بات درست ہے کہ اس وقت جو ہے وہ یہ امید کی جا سکتی ہے کہ آنے والے وقت میں مزید سٹاک ایکسچینج بھی اسٹرینتھن ہوگا اور پاکستان میں سرمایہ کاری میں بھی بہتری آئے گی؟ یہ میں سمجھتا ہوں بڑا الگ کرم ہے نبی پاک صدقہ ربیع الاول کا مہینہ تھا، ابھی ربیع الثانی ہے، اور پاکستان کی یہ بڑی پر امید ہے پوری قوم اس وقت. میاں نواز شریف صاحب کا بھی، کیونکہ جب بھی سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام بھی آئے گا. تو اب لوگوں کو یقین ہو چلا ہے میاں صاحب جو واپس آئیں گے، چار الیکشن بھی ہوئیں گے، تو یہ سیاست استحکام جو ہے معاشی استحکام کی طرف لے کے جا رہا ہے. اور ان کے دور میں ہمیشہ ہی آپ کا جی ڈی پی بڑے، اکانومی بڑے بڑے منصوبے وہ لے کے آئے ہیں جب بھی وہ آئے ہیں. صحیح. تو ایک تو یہ وجہ بھی ہے. دوسری بڑی وجہ جو ہے پی آر آئی کی جو کانفرنس تھی 18 اکتوبر کو، ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے وہاں جو چائنا میں گئے تھے، اس میں بڑی ان کو ویلکم کہا گیا، اور پاکستان نے 20 جو ہے معاہدے کیے ہیں، بڑے عام معاہدے ہیں جو زراعت کے، ایگریکلچر کے، ڈیجیٹل اکانومی ہے، معدنیات ہے. اور اس میں 65 ارب ڈالر کی جو انویسٹمنٹ آنے سے صرف 25 ارب ڈالر آئے ہیں، ابھی 40 ارب ڈالر آنے ہیں. اور پاکستان، چائنا جو ہے اس کی پوری اہمیت ہے، پاکستان کو باقاعدہ ایک ماڈل پیش کرنا چاہتے ہیں. پی آر اے 140 کنٹری ہے جو کہ اس کا سربراہ اجلاس تیسرا ہوا تھا، اور وہ صحیح. چاہتے ہیں کہ پاکستان اپنے پاؤں میں کھڑا ہو جائے. اور یہ اس کی بڑی مطلب ہے پاکستان کی ایک اہمیت ہے جو خرائط ہے. اور جیو اکانومی دیکھیں تو اس میں بہت زیادہ پاکستان کا رول ہے سی پیک اور پی آر اے کو کامیاب کرنے. اچھا تو ملک اس بہستان صاحب، ایسا بھی کہا جا رہا ہے صرف انڈیکس نہیں بلکہ مارکیٹ ویلیو بھی جو ہے وہ بہت اہم ہے، تو آنے والے وقت میں ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ مارکیٹ ویلیو بہتر ہوگی؟ بالکل دیکھیں پاکستان کی اس وقت میں امیر دیکھیں، ایران اور سعودیہ کی جو صلح ہوئی ہے جو کہ بڑے عرصے سے چیک لسٹ چلی آ رہی تھی، تمام 2 بلاک بن گئے تھے. تو یہ آنے والی سرگرمیوں کا محور ہے پاکستان، اور پاکستان کی جو ہے کوئی بھی اگنور نہیں کر سکتا، اور ہمیں بھی اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اور اس وقت پاکستان کا سی پیک تب بھی کامیاب ہوگا، بی آر ای تب بھی کامیاب ہوگا کہ پاکستان میں امن ہو، افغانستان میں امن ہو، اور پاکستان میں سیاسی استحکام ہے.
تو پاکستان میں کیونکہ 4 اکنامک زون ہے جو پاکستان کے چائنا نے یہ بھی وعدہ کیا ہے کہ میں آپ کو باقاعدہ فنڈنگ بھی کروں گا آپ کی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے. یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے تاکہ جو لوگ کہتے تھے چائنا پہ انگلیاں اٹھاتے تھے کہ پاکستان قرضے کیسے واپس کرے گا, تو چائنا نے وعدہ کیا کہ میں آپ اکنامک زون میں اپنے پلانٹ تک اپنے مشینری تک پاکستان کو بیریئر اور پروڈکشن کے قابل بناؤں تاکہ وہ فارن ایکسچینج کما کے اپنے فارن لون واپس کر سکے. یہ بہت بڑی بات ہے جو پاکستان کو امید بڑھ چکی ہے اس وقت. سر جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ چائنیز انویسٹمنٹ کے امکانات ہیں اور یہ یقیناً ہمارے لیے خوشائند بات ہے, لیکن کہیں ایسا تو نہیں کہ آنے والے وقت میں IMF یا امریکہ کی جانب سے کوئی ہرڈل کریٹ کر دی جائے؟ نہیں, امریکہ کو اپنی پڑی ہوئی ہے اس وقت. چائنا جو ہے اس وقت سپر پاور بن جاتا ہے اکنامک کی, اور اس کو جو ہے کیسے تھے کنگ میکر ہے, اب اکنامک میکر وہ بن گیا. اور اس کے امریکہ کے قرضے اتنے زیادہ ہیں, ہماری تو 1.5 لاکھ فی گز لون ہے, اس کا تو 6 لاکھ فی گز لون ہو چکا ہے. اور اس کی بس وہ ڈنڈے کے دور پہ اکانومی بہتر بنانا چاہتا ہے, ایسا ہوگا نہیں. پاکستان نے جو ہے اس وقت چائنا نے جو ہے پاکستان برکس کا اجلاس ہوا ہے, اس میں 35 کنٹریز میں شامل ہونے جا رہے ہیں. اور اس وقت جو ہے پوری میرے جو یورپ تک. ٹھیک ہے سر, معیشت کی بحالی کے لیے آپ بھی پر امید ہیں اور ہم بھی اچھی امید رکھتے ہیں. عبداللہ گل صاحب, یہ جو بات ایسوسیٹ کی جا رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کی وطن واپسی سے ہی انڈیکس میں بہتری آئی ہے, مارکیٹ ویلیو بہتر ہو رہی ہے, معیشت کی بحالی شروع ہو گئی ہے, آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ ایسی بات ہے. ایک دن کے اندر کوئی وہ, کیونکہ اگر یا تو نواز شریف صاحب جو ہے کوئی معاشی پلان دیتے, لیکن ان کوئی پلان نہیں دیا. انہوں نے صرف اپنے ماضی کی پنوں کو جو ہے وہ ٹٹولا ہے اور اس کے اوپر گفتگو کی ہے. موجودہ صورتحال کے حوالے سے کوئی جامع اور مستند پالیسی جو ہے وہ آپ کو نہیں نظر آئی ہوگی. اس کے علاوہ جو ہے کہ یہ کوئی معاشی استحکام جو ہے وہ ایک دن کی بات نہیں ہے. یہ جو ڈالر 331 سے نیچے آ کے 275 کے اوپر آیا ہے, تو آخر اس کی کوئی وجوہات ہیں. اور پھر ڈالر مافیا کے اوپر کنٹرول کرنا, افغانستان کا SIFC کا قیام کرنا, اور اسی طریقے سے غیر ملکی لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا, ایران کے ساتھ جو ہے تجارت کے حوالے سے اپنے گیٹس کو کھولنا, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے ایران سے 105 میگا واٹ بجلی کو لینا. اور پھر اسی طریقے سے جو آپ نے ڈرگ مافیا کو, آپ نے جو ڈالر مافیا کو, آپ نے جو اسمگلنگ کو جب کنٹرول کیا, تو اس کے نتیجے کے اندر ملک کے اندر کچھ ایسا محسوس ہونے لگا کہ شاید معاملات بہتر ہوتے جا رہے ہیں. یہ وہ وجوہات, آنے سے کچھ نہیں ہوتا, نہ کسی کے جانے سے کچھ ہوتا ہے. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو یہ نظر آ رہا ہے کہ موجودہ جو حکومت ہے, جس کے پیچھے باقاعدہ افواج پاکستان مضبوطی سے کھڑی ہے اور وہ پہرا دے رہی ہے معیشت کے اوپر, اسی بنیاد کے اوپر سعودی عرب جو ہے وہ بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے, چائنا بھی انویسٹمنٹ کو جو ہے مزید استحکام دے رہا ہے. یاد ہوگا آپ کو 56 ارب ڈالر کا جو ہے وہ معاہدہ کر کے آئے ہمارے آرمی چیف صاحب جنرل عاصم منیر صاحب, اور وہ ایران گئے اور وہ چائنا گئے, اور وہاں سے ریلوے کا ایک منصوبہ جو ہے وہ لے کے آئے. یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا منصوبہ ہے. اب دیکھیں نا, یہ وہ تمام باتیں, لیکن اگلے لوگ بھی جو ہیں وہ, یہ میں اس کو کنٹینیوٹی ابھی نہیں کہوں گا, کیونکہ اگر آپ نے درمیان میں سیاسی جو عدم استحکام پیدا کیا اور موجودہ حکومت کی پالیسیز کو پرولونگ نہیں کیا, تو یہ پھر بہت تھوڑی دیر رہے گا اور انویسٹر جو ہے وہ اپنا ہاتھ ہٹا لے گا. معیشت پھر جو ہے ربو حالی کا شکار ہو جائے گی. ملک بولتان صاحب نے کہا کہ امریکہ کا ہاتھ نہیں ہے, کیسے ہو سکتا ہے اتنے ہم سادہ نہ بنے کہ ہم اپنے آپ کو جو ہے, دیکھیں نا, مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ آپ کو ڈکٹیٹ کرے گا. ہاں, اگر آپ نے اسرائیل جنگ کے اندر خاموشی اختیار کی یا کوئی سائیڈ نہ لی, تو شاید آپ کو مزید آپ کے اوپر جو ہے مہربان ہو جائے. اور اگر آپ نے ایسا کیا کہ آپ نے کوئی سائیڈ لے لی یا آپ نے کوئی مضبوط جامع پالیسی لے کے آئے, تو اس کے نتیجے میں آپ کے لیے مشکلات کے اندر بے پناہ اضافہ کیا جائے گا, آپ کے لیے تکلیف کے انبار لگا دیے جائیں گے. لیکن انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ صورتحال میں ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور ہمیں کنٹینیوٹی چاہیے, چاہے وہ سر آپ کا اوپینین آ گیا کہ ہم موجودہ صورتحال میں ہم بہتری کی جانب جا رہے ہیں اور اس میں کنٹینیوٹی یقیناً ہونی چاہیے. اسد کھرل صاحب, آپ کا کیا اوپینین ہے کہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب کی واپسی سے ہی یہ بہتری آئی ہے معیشت میں, اور انڈیکس کا اوپر جانا, نفسیاتی حد عبور کر جانا, کہیں ایسا تو نہیں کہ نواز شریف کی وطن واپسی سے جو ہے وہ سرمایہ کار بھی پر اعتماد ہو گئے؟
हाँ जी, अभी रिसेंटली आपने देखा था जब नवाज शरीफ साहब की मुआशी टीम के जो बहुत बड़े तजर्बाकार खिलाड़ी थे इसहाक डार साहब, जब वो भी 16 माह की हुकूमत में पाकिस्तान आए थे, तो उस वक्त भी यही कहा गया था कि इसहाक डार साहब पाकिस्तान आ जाए और तो पाकिस्तान में मुआशी खुशहाली का दौरा हो जाएगा। और जिस तरीके से उन्होंने फिर क्रेडिट भी लिया कि देखें जी मैं अभी चला लें, डॉलर की कीमतें कम हो गई हैं, तो फिर उसके बाद 16 माह की हुकूमत ने जो तबाही फेरी है, तो वो क्रेडिट अगर इनका उस तरीके का क्रेडिट है, एक दिन का लेना चाहते हैं, तो फिर उन 16 माह का भी क्रेडिट जो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, नून लीग की हुकूमत थी, और उन्हीं के जो तजर्बा का खिलाड़ी जो है वो वजीर खजाना थे, उनके भाई वजीर आजम थे, तो जो माशी पॉलिसियाँ या जो चीजें या जो कॉन्फिडेंस या जो सरमायाकारों का उस वक्त वो क्यों नहीं दिला सके। तो मामला ये है कि ये ऐसे ही खुशफहमी है या इसको जोड़ा जा रहा है। तो ये बेसिकली ये जो सारा कुछ हो रहा है, ये ना तो निगरान हुकूमत का इसके अंदर कोई अमल दखल है, ना कोई पीडीएम के पॉलिसियों का जो उसकी हुकूमत का कोई अमल दखल है। ये सारा जितना इनिशिएटिव है, इसका जो अगर लीड रोल है, तो आपने देखा था पीडीएम की हुकूमत के जाते हुए ही ये एसएफसी का क्याम और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है उसकी जानब से मुआशी पाकिस्तान की जो तरक्की के लिए बाकायदा पाक फौज को इसके अंदर जो इन्वॉल्व किया गया, और उन्होंने कहा कि हम बाकायदा इस पर पहरा देंगे, और दिगर जिस तरह ममालिक से पैसे वो लाए, सरमायाकारी लाए, तो मैं समझता हूँ कि ये सारा क्रेडिट जो है उनको जाता है। हाँ, आगे जो हमें खतरा है या जो हमें नजर आ रहा है कि आने वाले अगर इंतखाबात में अगर हुकूमत जिसकी भी आ गई, अगर इन पॉलिसियों की कंटिन्यूटी ना रही और फौज के जिस तरह रोल है वो हुकूमत ने अपने हाथ में लेकर तो फिर अपनी मर्जी से भी अगर काम चलाने की कोशिश की, तो उसका नतीजा वही होगा जो 16 माह के अंदर हमने देखा है। तो बहरहाल इसके एक दिन के अंदर जो है बहुत अच्छी बात है, खुशाइन बात है, लेकिन ये जो इनिशिएटिव लिए गए हैं, जिस तरह डॉलर जो है उसको काबू किया गया है, जिस तरह तेल की स्मगलिंग के ऊपर काबू पाया गया है, जिस तरह चीनी, उसके बाद आटा और गंदम जो है उसकी स्मगलिंग पे काबू पाया गया है, जिस तरह गैर कानूनी तारकीन वतन जो है उनको निकाला जा रहा है पाकिस्तान से, तो ये बड़े इकदाम जो है ये बेसिकली मैं समझता हूँ कि इनकी वो वजूहत, और फिर सरमायाकारों के लिए जो SIFC का क्याम, वन विंडो का क्याम, उनको कॉन्फिडेंस देना, और जो बहुत सारे लोग जो है दिलचस्पी ले रहे हैं। पिछली हुकूमतों के करप्शन के जो मामला थे, सरमायाकार पाकिस्तान आते थे और इस तरह की बहुत सारी दास्तानें जो है वो रिकॉर्ड पे मौजूद हैं कि वो बताते थे कि हम पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे, लेकिन जो हुक्मरान थे वो अपने हिस्से मांगते थे कि हमें कितना मिलेगा, इसमें हमारा क्या फायदा होगा, उनको बाद में छोड़े या आवाम को हमें पहले बताएं कि हमारी जेब में कितना पैसा जाएगा। ठीक हो गया असद खरल साहब, आपने बड़ी अहम बातें जो हैं वो कोट की हैं। अपने आने वाले टॉपिक में भी हम ज़रूर मज़ीद चीज़ों को डिस्कस करेंगे। इस सवाल के हवाले से ज़रा पब्लिक पोल की बात कर लेते हैं। क्या स्टॉक एक्सचेंज में तेज़ी की वाहिद वजह नवाज शरीफ की वतन वापसी है? ये था हमारा बुनियादी सवाल जिस पर हमने पब्लिक पोल गैदर किया। 38% को ऐसा ही लगता है कि नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी से ही मईशत में बेहतरी आ रही है, जबकि 62% ऐसा नहीं मानते। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की जानिब बढ़ें, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। आज के तीसरे टॉपिक को डिस्कस करेंगे और बात करेंगे इसराइल फ़लस्तीन जंग के हवाले से। ये कशीदगी बरकरार है और उसमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। जहाँ एक जानिब हम देख रहे हैं कि मगरबी ममालिक का इत्तेहाद बरकरार है और इसका ये बरमला इजहार भी आए दिन हमारे सामने आ रहा है, वहीं इस्लामी ममालिक का ऐसा इत्तेहाद देखने में क्यों नहीं आ रहा। अगर अमरीकी जो है वो हम इलामे की बात करें या फिर बयानात की बात करें या मगरबी ममालिक के जिस इत्तेहाद को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसकी बात करें, तो आपको बताएं कि अमरीका, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इटली और कनाडा ने इसराइल की हिमायत जारी रखने का अज़्म का जो है वो इरादा किया है। और ये मुश्तरका बयान अमरीकी सदर जो बाइडन के इत्तेहादी रहनुमाओं से टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद सामने आया है। इस बयान में इसराइल से आलमी कवानीन की पासदारी और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर भी जोर दिया गया है, जबकि दूसरी जानिब अगर इसराइल के मौक़िफ़ को डिस्कस करें तो इसराइल ने हमले रोकने से इनकार कर दिया है। अपने मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। अब्दुल्ला गुल साहब, आपकी जानिब बढ़ना चाहूँगी। अब जब हम मसला फ़लस्तीन डिस्कस करते हैं, जब हम इस सिचुएशन को डिस्कस करते हैं जहाँ मगरबी ममालिक का इत्तेहाद हम डिस्कस कर रहे हैं कि उसका बरमला इजहार भी किया जा रहा है, उसके लिए वो लाएअमल तय करने की भी कोशिश कर रहे हैं, और अगर वो ये कह रहे हैं कि इंसानी जानों की जो है वो शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर हम जोर दे रहे हैं, लेकिन इसराइल फिर भी बज़िद है कि वो हमले नहीं रोकेगा, वहीं हमें अरब ममालिक की जानिब से, इस्लामी ममालिक की जानिब से ऐसा कोई इत्तेहाद क्यों नहीं नज़र आ रहा? क्या समझते हैं इस खामोशी की वजह क्या है? देखिए, इसकी ये तो मुजरिमाना खामोशी है सबसे पहले तो,
और दूसरी बात इसके अंदर ये है कि अगर 2 अरब मुसलमान हों और 2 अरब के साथ जो है वो आपको मालूम है उनके पास 58 लाख की मजमूई फौज हो, उनके पास हथियार हो, मिसाइल टेक्नोलॉजी हो, पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसके पास न्यूक्लियर बॉम्ब भी हो, और माजी के अंदर सीरिया के अंदर बाकायदा पाकिस्तान फौज ने नाकों चने भी चबवाए हों इसराइल को, तो मैं नहीं समझता कि सवाए इसके कि हमारा जो अदम इत्तेहाद है उसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो इसराइल इतना उसको मौका मिल रहा है। अब दुनिया ने अपनी पोजीशन ले ली, एक तरफ जो है मगरिब के जो ममालिक आपने बताए, कुछ जो हैं बराह रास्त और कुछ जो है पसे पर्दा वो इसराइल के साथ खड़े में हैं और असल में वो अमेरिका के तरफ झुकाव रखते हैं। दूसरी तरफ जो है हमारे जो हुक्मरान हैं ज्यादातर ममालिक के वो अमेरिका के दबाव के अंदर हैं और एक किस्म की वो मदद ही कर रहे हैं इसराइल को। अवाम ऐसा तो नहीं, जैसे बयानात आ रहे थे अरब मीडिया की जानिब से भी ये बयान सामने आया था कि वो इस सूरत हाल का जिम्मेदार हमास को मानते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं बाकी मुस्लिम ममालिक भी किसी न किसी सूरत हाल को इसी तरह से डिस्कस कर रहे हो या बैक एंड पे उनके अंदर भी यही सोच पनप रही हो? कल को यही बात जो है वो कश्मीरी मुजाहिदीन के लिए कही जाएगी कि आज कश्मीर की जो वजह है वो असल में कश्मीरी मुजाहिदीन की वजह से है, वरना तो वहां मामला चल पड़ा था। कमाल कर रहे हैं, कहां से चल पड़ा था? डील ऑफ द हुई थी, पूरा मुल्क उनका खत्म कर दिया, रोजाना 10-20 बंदे मार रहे थे। अगर वो ना करते हमास तो फिर क्या, हमास मुजाहिद हैं, हमास को सलाम है मेरा, पूरा इस टाइम पे आलम इस्लाम उनको हीरो के तौर पर गर्दानता है और हमास जो है वो गलत लोग हैं। आप देखेंगे असल में 2 अरब मुसलमान मौजूद हैं और अगर वो बैठ के किसी इंतजार में हैं अबाबीलों के और वो बदुआओं के ऊपर चल रहे हैं, तो आपको याद होगा कि कश्मीर पे हमने यही किया था, हमने खामोशी इख्तियार की, नतीजा क्या निकला? आज अगर हम फलस्तीन के ऊपर मजबूत स्टांस ना लिया, कल यही तरीका, बिल्कुल यही फॉर्मूला आपका जो है कश्मीर के ऊपर अप्लाई होगा। आप देख लेना, मैं भी यही हूं, आप भी यही हैं और अल्लाह करे कि ऐसा हो। लेकिन असल मसला यह है कि आपकी कमजोरियों की वजह से, आपके जो लालचों की वजह से अवाम जो है बिल्कुल दूसरी तरफ सोच रही है और जो हुक्मरान है वो बिल्कुल मुख्तलिफ सिमत में सोच रहे हैं। नतीजा ये निकलेगा कि जबरदस्त किस्म का जो है वो क्लैश आएगा और आप देखेंगे कि इस जंग के अंदर जो है हक को फतह होगी और इस टाइम पे हक जो है वो हमास है, वो फलस्तीन है। हमास अलहदा नहीं है, कश्मीरी मुजाहिदीन कश्मीर से अलहदा नहीं है और वो अपने हक की और जंग लड़ रहे हैं और उसके ऊपर हम सबको साथ देना चाहिए। हमें इखलाकी, सिफारती और सियासी बुनियाद के अलावा अब अमली तौर पर मदद करनी चाहिए। हमारे ऊपर मेरे ख्याल में ये लम्हा फिक्रिया होना चाहिए कि अगर हम तमाम लोग मिल के एक ट्रक जो है रात का अंदर नहीं भिजवा सके तो फिर मैं इस पे क्या 3 हरफ ही बोलूंगा और क्या बोलूंगा। सर आपने ज़बरदस्त मौके पर इख्तियार किया कि हमें अब अमली जो है वो उसके लिए भी इक़दामात की कोशिश करनी चाहिए या मदद की ज़रूरत है इस वक्त। जिस तरह से आप बात करें सर, इसमें भी हम कहेंगे कि अगर अरब ममालिक अपना किरदार शो करें तो शायद बैक एंड पे तमाम मुस्लिम ममालिक उनके खड़े हो जाएं, क्योंकि बेसिक हेड तो वही है कि जो एक पावर सामने आएगी, जिस तरह से अगर अमेरिका को हम देखें, अमेरिका खुद सामने आया है लेकिन मुश्तरका तौर पर बाकी ममालिक को भी साथ रखा है। ऐसे ही अरब मेन लीड अगर हो जाए तो आप समझते हैं कि पाकिस्तान भी अपना किरदार शो करेगा? बेटा मैं आपको बड़े दिल की बात बताता हूं क्योंकि ये मेरे दिल का सब्जेक्ट है और आपके भी दिल का है और तमाम नाजरीन के दिल की बात है। ऐसा ही है सर, ऐसा ही है कि इस टाइम पे सिर्फ एक काम करें। मैं आपको फॉर्मूला बता रहा हूं, एक दिन में जंग बंद होगी और आपके मर्जी के मुताबिक होगी। आप ये कहें कि पूरी दुनिया के मुसलमानों का जो उलमाए कराम हैं, जो स्कॉलर्स हैं, उनको बुलाया जाए और उनसे मौकफ पूछा जाए कि ऐसे वक्त में जब मुस्लिम कुछ जो है मतालिम ढाए जा रहे हो, जंग मुसल्लत हो काफिरों की जानिब से, सहयूनियों की जानिब से, तो अल्लाह और उसका कुरान और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात क्या हैं। और आपको पता है कि वो लफ्ज जीम के ऊपर चला जाएगा और अगर आपने ये लफ्ज जीम ना भी बोले, जिस दिन आपने ये बात की और ऐसी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, अगर जंग ना एक दिन के अंदर बंद हो तो मेरा नाम अब अब्दुल्ला गुल से तब्दील कर। सर आपने बहुत बेहतरीन बात किया। हम जरा असद करल साहब का भी मौक़िफ़ जान लेते हैं। सर आपको क्या लगता है मुस्लिम ममालिक का इत्तेहाद कितना जरूरी है और क्या इस इत्तेहाद से फलस्तीनियों के मौक़िफ़ में मदद मिलेगी? देखिए, मुस्लिम ममालिक का जो इत्तेहाद है, मैं समझता हूँ कि जो 1 अरब 40 करोड़ की आबादी है, 60 ममालिक हैं और दुनिया के जितने वसाइल रिसोर्सेज हैं उसके भी
60% जो है ये ऑनरशिप है इनके पास, लेकिन इनकी मुनाफकत, कमजोरियां और आपस के अंदर जो ये सारी जो मसलते हैं, यही वजह है कि वो 80 लाख की जो आबादी है उसने पूरे जो आलम इस्लाम को आगे लगाया और इन 60 मुल्कों को आगे लगाया हुआ है। और ये वो ना सिर्फ जिस तरह अभी अब्दुल्ला गुल साहब ने बात की है, मामला ये है कि जब तक ये एक सांस, एक वाज़ेह मौक़िफ़ नहीं लेंगे, एक पेज पर नहीं आएंगे और अपनी मसलतों को बलाए ताक रख कर अपनी जो ताकत है और उसके ऊपर अगर खड़े हो जाएंगे, थोड़ा सा अल्लाह के ऊपर यकीन रखेंगे और अपनी जो कुव्वत है उस पर यकीन करेंगे, तो यकीनी तौर पर फिर वो एक दिन भी बड़ा ज्यादा है, फिर तो चंद मिनटों घंटों में ये सारा मामला जो है पता और लग जाएगा। क्योंकि इजराइल को पता है कि वो वहां बैठकर जिस तरह धमकियां लगा रहा है कि मैं पूरे मशरिक वस्ता को देख लूंगा, मैं ये कर दूंगा, कोई जो है सबको, तो सारे सहमे हुए हैं, डरे हुए हैं। किस वजह से? अपनी ईमान की कमजोरी की वजह से, अपनी मसलतों की वजह से, अपने जो मफादात हैं उनकी वजह से। ठीक हो गया सर, आपका पॉइंट भी आ गया। जरा हम जल्दी से पब्लिक पोल को डिस्कस कर लेते हैं कि आप फलस्तीन मसले पर मुस्लिम ममालिक माबैन इत्तेहाद भी नागुज़ीर हो गया है। 67% की यही मौक़िफ़ है, जबकि 33% ऐसा नहीं मानते। अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे जिन्होंने अपने कीमती वक्त और कीमती तज्ज़िये से आगाह किया, और नाज़रीन आपसे इजाज़त लेंगे। अल्लाह के पास।